Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, I am Ahmed Mumtaz Mustahsan, your teacher for CSC 322 Operating Systems Concept. Dear students, we are studying virtual memory management. In the last lecture, I talked about the design issue, and today I would like to discuss the performance issues as well as the implementation issues. Students, kindly don't be confused. When I talked about the design issues, I did talked about the performance as well as the implementation. Similarly, today when I will explain the performance issues, we will review the design concept, because तीनों concepts जो हैं, design, performance and implementation are interrelated with each other. जब हम डिज़ाइन की बात करते हैं तो उसकी परफॉर्मेंस और इम्प्लीमेंटेशन की बात खुद ब खुद करते हैं. इसी तरह जब परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो परफॉर्मेंस इज बेस्ड अपॉन डिज़ाइन एंड इम्प्लीमेंटेशन, और जब इम्प्लीमेंटेशन की बात करेंगे तो उसकी परफॉर्मेंस भी देखेंगे कि वो इफेक्ट हो रही है कि नहीं, और डिज़ाइन कौन सा है जिसको हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं. सो आप काइंडली इसमें बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, और बल्कि हमें मौका मिल रहा है कि अपने उन कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करें और अपने कॉन्सेप्ट्स के अंदर जो निखार है, जो इम्प्रूवमेंट है, जो क्रिस्टल क्लियर किस्म की चीज़ है, उसको हम इनकॉर्पोरेट करें. ओके, सो विद दिस लेट अस बिस्मिल्लाह करते हैं. हम कर ही चुके हैं. परफॉर्मेंस इश्यूज. परफॉर्मेंस इश्यूज में विल बी टॉकिंग अबाउट द क्लीनिंग पॉलिसी. उसकी हम देखेंगे परफॉर्मेंस में क्या इम्पैक्ट आता है. देन द पेज रिप्लेसमेंट, जिसके ऊपर हमने बहुत ज़्यादा बात की, 2 लेक्चर 3 लेक्चर उस पर हमने लगाए. एलोकेशन ऑफ फ्रेम्स, फिर प्रायोरिटी एलोकेशन, then how to increase the TLB reach. Okay, so let's start it one by one. सबसे पहले बात करते हैं क्लीनिंग पॉलिसी की. क्लीनिंग क्या चीज़ है? आपको पता है कि if the page is dirty we have to clean that. सिंपल सी बात है. अब पेज डर्टी कब होता है? जब पेज को हम मॉडिफाई करते हैं, डिस्क से जाकर मेमोरी में किसी पेज को जब मॉडिफाई करते हैं तो हम कहते हैं कि द पेज इज नाउ डर्टी. और ये पेज क्लीन कैसे होता है? वी राइट दिस मॉडिफाइड कॉपी बैक ऑन टू द डिस्क एंड से दैट पेज इज क्लीन. Means कि whenever the page is required, we can just simply use that particular page frame without writing back the page onto the disk. सिंपल कॉन्सेप्ट है. अब अगर हम क्लीनिंग पॉलिसी के लिए हम वी यूज अ डेमन टू लोकेट पेजेस टू evict बिफोर यू नीड देम इंस्टेड ऑफ लुकिंग फॉर द विक्टिम्स व्हेन यू नीड देम. प्रोएक्टिव अप्रोच है. आप पहले ही क्यों ना उन पेजेस को जो मॉडिफाई हो चुके हैं, उन मॉडिफाइड पेजेस को चुन चुन के डिस्क के ऊपर राइट करना शुरू कर दें. तो एडवांटेज ये होगा, एट द टाइम व्हेन यू नीड द पेज, उस वक्त मॉडिफाइड पेज को राइट नहीं करेंगे. क्यों? ये हम क्यों कर रहे हैं? बिकॉज वी नो डैट के जो पेज है वो मेमोरी से डिस्क में जा सकता है विदाउट मच इन्वॉल्वमेंट ऑफ द सीपीयू. आप एक पैरेलल सिस्टम जो आपके सिस्टम में अवेलेबल है, विच इज कैपेबल ऑफ परफॉर्मिंग द ड्यूटीज विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ सीपीयू, फॉर एग्जांपल दिस डीएमए, यू वांट टू यूज दैट सिस्टम, उसको भी आप एंगेज रखना चाहते हैं टू इंक्रीज द परफॉर्मेंस. डेमन कैन स्वीप. आप एक प्रोसेस है डेमन जो कि वो पीरियडिकली जागता है, और देन इट सेज दैट कि इफ देयर आर वेरी फ्यू क्लीन फ्रेम्स आर अवेलेबल, तो वो क्या करेगा, उन फ्रेम्स को डिस्क के ऊपर स्केड्यूल कर देगा, राइट बैक करने की कोशिश कर देगा, सो दैट कि व्हेन यू रिक्वायर द पेजेस आर क्लीन एंड दे कैन बी क्लेम एट एनी टाइम. ओके, तो ये हमारी पॉलिसी है. इसी को थोड़ा सा आगे हम एक फर्दर एस्पेक्ट्स में जब हम बात करते हैं तो हम इसको फर्दर देखते हैं. परफॉर्मेंस इशू के साथ यही चीज हम फिर रिपीट करेंगे. व्हाट हैपेंस इफ देयर इज नो फ्री फ्रेम? अब 2 बातें की हम कर रहे हैं. पहली बात, फ्रेम फ्री नहीं है. दूसरी बात, वो क्लीन नहीं है. पेज रिप्लेसमेंट फाइंड सम पेजेस इन द मेमोरी बट नॉट रियली इन यूज, स्वैप इट आउट. हम ऐसा कर सकते हैं कि एक तो एल्गोरिदम के तहत हम करते हैं कि जब कोई प्रोसेस स्वैप आउट होता है या प्रोसेस जो है वो पेज फॉल्ट अकर करता है, तो तब पेज को हम आउट कर सकते हैं.
ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہمارا ایک ڈیمن جو ہے از اے پروسیس، وہ پیریوڈیکلی چلتا رہے اور وہ پرفارمنس کو مانیٹر کرتا رہے. آپ کو یاد ہوگا ان دا لاسٹ لیکچر وی ٹاکڈ اباؤٹ دی پیج فالٹ فریکوینسی، اور پیج فالٹ فریکوینسی میں ہم نے لوور باؤنڈ اور اپر باؤنڈ کی بات کی تھی فار دی فریکوینسی آف پیج فالٹ. تو اگر ہمارا یہ والا ڈیمن جو ہے if we link it up with this page fault frequency lower and upper bound and can take a decision کہ آپ نے اس وقت تو آپ نے پیجز ایلوکیٹ کرنے ہیں. اگر یہ دیکھتا ہے کہ بھئی آپ کے ایسی سچویشن آ گئی ہے کہ آپ کا پیج فالٹ اگر نہیں ہو رہا، تو certainly there is a probability and a possibility that quite a good number of pages are available that can be taken out. So this process will look into the pages according to the algorithm وہ جو آپ نے دیا ہوا ہے بیک اینڈ کے اوپر اس کو رن کر کے. یس، یو کین جسٹ فائنڈ آؤٹ دا پیجز اینڈ دین یو ڈیسائڈ کہ ان پیجز کو آپ ریکلیم کرویں. ابھی ایک اور ہم بات کریں گے، اس میں ہم دیکھیں گے کہ اس کو ہمیں ریکلیم بھی کیسے کرنا چاہیے. دین دی پرفارمنس کو کیسے ہم اس کو دیکھیں گے. We want an algorithm which will result in minimum number of page faults. یہ ہمارا objective رہا ہے. first in first out کی بات کریں یا second chance کی کریں یا working set model کی بات کریں تو ہمارا objective ہی یہ رہا ہے. so ہم اسی objective کو implement کر سکتے ہیں by just finding out the pages which are written in use. اس کو ہم جناب reclaim کر دیں. اور اس کا بھی ایک طریقہ ہے کہ آپ ان pages کو claim کرویں اور کلیم کرنے کے بعد آپ ایک میموری میں ہی رہنے دیں، اور میموری میں اس وقت تک ان پیجز کو رہنے دیں کہ سپوز ایک علیحدہ سے ایک ڈیٹا سٹرکچر بنا لیتے ہیں، اور اس ڈیٹا سٹرکچر کے اندر ہم نے جو یہ ریکلیم پیجز ہیں ان کو آپ انسرٹ کر دیجئے. اور اگر تو یہ پیج دوبارہ کلیم ہو گیا، اگر پروسیس نے ڈیمانڈ کر دیا، تو ڈسک سے جانے کی بجائے پہلے اس ڈیٹا سٹرکچر میں دیکھیں کہ if the page is available آپ اس کو سمپلی وہاں سے ریکلیم کرویں. ٹھیک. اور دوسری صورت کیا ہے کہ اگر وہاں پہ نہیں ہے تو obviously آپ ڈسپلے لے کر آئیں گے. ابھی جو تھوڑی دیر پہلے میں نے بات کی تھی ڈیمن کی، وہ بھی ایسے ہی کام کرتا ہے. وہ پیج کو فزیکلی آؤٹ نہیں کرے گا بلکہ اس کو کلین کرنے کے بعد وہ یہ بھی کر سکتا ہے پیج کو کلیم کروے اور اس ڈیٹا سٹرکچر کے ساتھ آپ اٹیچ کروے، اور ساتھ ساتھ اس پیجز کو وہاں سے جتنے آپ نے کلیم بیک کیے ہیں پیجز ان کو کلین کرتے چلے جائیں. تو آپ ایک پیرول کے اندر ایک آپ فیسیلٹی کریٹ کر رہے ہیں فری پیجز کی، جو کہ ایز اینڈ وین ریکوائرڈ بیسس کے اوپر آپ ایلوکیٹ کر سکتے ہیں. دو پاسبلٹیز کی ہم نے بات کی. پاسبلٹی نمبر 1، دا پروسیس دیٹ از یوزنگ دیٹ پیج اور دا پروسیس دیٹ واز یوزنگ دیٹ پیج مائٹ ریکوائر دا پیج اگین. If that happens, you can allocate that page because that page is still in the memory, but it is in somewhere else. It is in some other data structure. So you can pick it up the page and allocate it back to that particular process. उसके page table में आ जाएगा, valid हो जाएगा और वो वहाँ से उसको access करना शुरू करेगा. The second possibility is that if that particular process is not requesting that, ٹھیک ہے، اور ایسی صورت میں what you can do کہ آپ اس پیج کو کسی دوسرے پروسیس کو دے سکتے ہیں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں ماڈیفیکیشن کے ساتھ امپلیمنٹ. ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ پیجز کو اس وقت تک ایلوکیٹ نہ کریں unless until کہ آپ کے پاس دوسرے فری پیجز اویلیبل ہیں. دوسرے سے مراد کون سے پیجز؟ the pages that belong to the process that have already exited. مینس کہ وہ پروسیس ٹرمینیٹ ہو چکے ہیں تو ان کو تو دوبارہ کلیم کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو آپ پہلے ان پیجز کو ایلوکیٹ کریں اور پھر unless until اب آپ نے دینا ہے تو پھر ایسی صورت میں اب آپ کے پاس ایک اور اسٹینڈ بائی پیج موجود ہے جو کسی پروسیس کے اندر یوز نہیں ہو رہا and there is a probability that it will not be used again. آپ وہ پیج جو ہے وہ بھی ریکلیم کر سکتے ہیں. So that can certainly improve the performance of the system. So some pages may be brought into the memory several times. آپ اس والے پرابلم سے اوائڈ کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ اس پیج کو آپ وہیں ڈیٹا سٹرکچر کے ساتھ میموری کے اندر ہی مینٹین کریں تو پھر یو کین اوائڈ برنگنگ دا پیج فرام دا میموری اینڈ یو کین ایلوکیٹ دیم ٹو دی پروسیس. پیج ریپلیسمنٹ، یہ ساری میں نے آپ کو بتایا نا، دے آر آل
linked up together. इसलिए कंफ्यूज ना हो बल्कि कॉन्सेंट्रेट करें जो मैं कॉन्सेप्ट इसके साथ ऐड ऑन करता जा रहा हूं. पेज रिप्लेसमेंट prevent over allocation of memory by modifying page fault service routine to include page replacement. वही बात जो भी थोड़ी देर पहले मैंने एक्सप्लेन की कि allocation of memory by modifying page fault service routine to include page replacement. ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको ये सारी चीज एक्सप्लेन की है. Now you can use modify dirty bit to reduce the overhead of page transfer and only the modified pages are written back to the disk. ये आपने देखा, ये जो हमने ये बात डिजाइन में भी की थी, हमने ये एल्गोरिदम में भी की थी, और this is a bit that we have, अब हम implement में भी बात करेंगे कि we have implemented it the bit modified bit, और ये modified bit जो है has contributed in the performance of the memory manager, performance of the system. And इसकी सबसे बड़ा impact performance पे क्या है कि now you are not required to unnecessary swapping out the page onto the disk. वो ही आप पेज डिस्क के ऊपर वापस राइट बैक करते हैं जो डर्टी होता है, और जो पेज डर्टी नहीं होता आप 50% टाइम जो है अपना बचा लेते हैं और परफॉर्मेंस इंप्रूव कर लेते हैं. सो द पेज रिप्लेसमेंट अ कंप्लीट सेपरेशन बिटवीन between logical memory and a physical memory. Large virtual memory can be provided on a smaller physical memory. अब ये जो हमने बात की है इसकी रिप्लेसमेंट की, इस रिप्लेसमेंट के हवाले से आप ये कर सकते हैं, आप बड़े आराम से दोनों पार्ट को हमने देखा इंडिपेंडेंट भी हैंडल करते हैं, वर्चुअल एड्रेस स्पेस को इंडिपेंडेंट भी हैंडल करते हैं और फिजिकल एड्रेस स्पेस को इंडिपेंडेंट भी हैंडल करते हैं, और फिर इसको मैप करते हैं. और इसका जो परफॉर्मेंस में सबसे बड़ी परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट क्या है सिस्टम की कि नाउ द सिस्टम इज कैपेबल टू एग्जीक्यूट द लार्जर एड्रेस स्पेस देन एक्चुअल फिजिकल मेमोरी. ये एक बहुत बड़ी एडवांटेज है वर्चुअल मेमोरी मैनेजमेंट की कि आप वो वाला प्रोग्राम भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं. फर्ज किया आपकी फिजिकल मेमोरी इज 1 मेगाबाइट और या 4 मेगाबाइट की आपकी फिजिकल मेमोरी है, लेकिन आप एक प्रोग्राम विच इज 32 megabyte 8 times larger than the physical memory, yet you can execute that. क्यों? क्योंकि हम उसकी virtual address space को independent भी handle कर रहे हैं with respect to the physical address space. ठीक है, और ये उसी वक्त possible हुआ जब हमने virtual memory management जो है उसको introduce किया. Next is the allocation of frames. अब आपको समझ में आ रही है ना बात, हम क्या किस सीक्वेंस में चल रहे हैं कि जब हम बात करते हैं पेजेस की तो हम बात करते हैं वर्चुअल एड्रेस स्पेस की, और जब हम बात करते हैं पेज फ्रेम्स की तो हम बात कर रहे होते हैं फिजिकल मेमोरी की. हमने जब रिप्लेसमेंट की बात की तो विद रिस्पेक्ट टू वर्चुअल एड्रेस स्पेस, क्योंकि जो प्रोसेस होता है ना वो तो वर्चुअल एड्रेस स्पेस से अपनी डिमांड क्रिएट कर रहा होता है, वो अपने वर्चुअल एड्रेस स्पेस के अंदर प्रोसेस मूव कर रहा होता है. सिस्टम के पास फिजिकल मेमोरी होती है, तो लिहाजा सिस्टम अपनी फिजिकल मेमोरी जो है वो उसके साथ मैप करके फैसिलिटेट कर रहा होता है. ओके, सो द एलोकेशन ऑफ फ्रेम्स जो है वो वर्चुअल पेजेस को देने में हम उसकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि ईच प्रोसेस नीड्स अ मिनिमम नंबर ऑफ पेजेस. इसकी हमने बात की थी कि ये परफॉर्मेंस के ये एक इम्पॉर्टेंट इम्पैक्ट है कर सकता है. अगर आप बहुत थोड़े पेजेस एलोकेट करेंगे तो पेज फॉल्ट बढ़ जाएगा, और अगर आप बहुत ज़्यादा पेजेस एलोकेट कर देंगे तो वेस्टेज ऑफ पेजेस होगा, और इसमें बहुत ज़्यादा आपका ओवरहेड, और हमने 4-5 पॉइंट आपको याद होगा डिस्कस किए थे, वो सारे के सारे जो हैं कहाँ मैंने डिस्कस किए थे, डिमांड पेजिंग के हवाले से. तो डिमांड पेजिंग के हवाले से अगर हम बात करें वर्सेस प्री पेजिंग, उससे हम देखते हैं कि परफॉर्मेंस का इम्पैक्ट क्या होता है. IBM 360 की अगर एक हम एग्जांपल लें, दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग एग्जांपल, और मैंने शायद आपसे प्रॉमिस भी किया था थ्रेशिंग के हवाले से कि मैं आपको फ्यूचर में कोई एक ऐसी एग्जांपल बताऊंगा जहां पे आपको लगेगा कि जनाब मुसलसल थ्रेशिंग हो रही है और एग्जीक्यूशन नहीं हो रही. हम एक एग्जांपल लेते हैं एक इंस्ट्रक्शन की, और वो IBM 360 की इंस्ट्रक्शन है, और दैट इज आप उसको मूव कर रहे हैं, SS मूव इंस्ट्रक्शन है, और ये इंस्ट्रक्शन की आपको पेजेस
हम ऐसे करते हैं, 3 कैटेगरी बनाते हैं, एक इंस्ट्रक्शन, एक सोर्स, एक डेस्टिनेशन. नाउ देयर इज अ प्रोबेबिलिटी, को के प्रोबेबिलिटी कम है बट स्टिल एग्जिस्ट. प्रोबेबिलिटी ये है कि आपकी इंस्ट्रक्शन 2 पेज के बीच में आ जाए. कैसे कि 2 बाइट्स की इंस्ट्रक्शन है, 1 बाइट एक पेज में और 1 बाइट दूसरे पेज में. इत्तेफाक से कट ऐसा लगा कि जनाब 1 बाइट ऊपर चली गई और 1 बाइट दूसरे पेज में चली गई. लिहाजा उस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए यू विल बी रिक्वायरिंग 2 पेजेस. ठीक होगी बात. अब इसी कॉन्सेप्ट को, वर्स कॉन्सेप्ट को हम सोर्स के साथ और डेस्टिनेशन के साथ भी एज्यूम कर सकते हैं. अगर 8 बाइट का सोर्स है और 8 बाइट का डेस्टिनेशन है फॉर एग्जांपल, और ये 4 बाइट के ऊपर दोनों पे कट लगा हुआ है, 4 बाइट जो है वो एक पेज में है, 4 बाइट दूसरे पेज में. अब क्या हुआ, 2 पेजेस चाहिए आपको सोर्स के लिए, 2 चाहिए डेस्टिनेशन के लिए. टोटल नंबर ऑफ पेजेस दैट आर रिक्वायर्ड आर 6. अब अगर हमने एक पॉलिसी ये रखी हुई है कि किसी भी प्रोसेस को हम 5 से ज्यादा पेजेस नहीं देते, अगर फर्ज करें हम इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, तो ये पर्टिकुलर प्रोसेस तो थ्रैश ही करता रहेगा. एक पेज निकालेगा, दूसरा जाएगा, दूसरे को निकालेगा, पहला जाएगा, उसको निकालेगा, उसको जाएगा, क्योंकि इसको तो मिनिमम 6 नंबर ऑफ पेजेस रिक्वायर्ड है. सो दिस इज एन एग्जांपल जिसमें मैंने आपको बताया था कि ऐसी सिचुएशन में आने से बचने के लिए हमने क्या किया था, हमने किसी प्रोसेस को स्वैप आउट कर दिया था, क्योंकि थ्रैशिंग हो रही थी. और थ्रैशिंग इतनी हुई थी कि मैंने आपको एग्जाम्पल बताई थी जिसमें CPU यूटिलाइजेशन जो है वो 0 को टच कर गई थी जाके, और आपका जो कर्व था मल्टी प्रोग्रामिंग का वो जो है वो आकर एक स्टेज पे CPU यूटिलाइजेशन को शो कर रहा था 0%. आगे के उस वक्त 2-3 प्रोसेस मेमोरी के अंदर मौजूद थे, लेकिन क्योंकि टाइम चंक जो है वो एलोकेट हुआ है प्रोसेस A को, और प्रोसेस A के पास 5 पेजेस है, प्रोसेस A को एग्जीक्यूट होने के लिए 6 पेजेस चाहिए, तो वो जो CPU का जो उस पर्टिकुलर क्वांटम का टाइम है वो तो थ्रैशिंग के अंदर गुजरते गुजरते ऑलमोस्ट CPU की यूटिलाइजेशन को 0 पे ले आता है. सो दिस वाज द एग्जांपल जिसका मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि इंशाल्लाह आई विल बी टॉकिंग अबाउट इन फ्यूचर द एग्जांपल, जब हम इसकी परफॉर्मेंस की बात करेंगे. So there are 2 major allocation schemes. इसका मतलब है कि जो पेजेस की जो एलोकेशन है उसको हमने देखना है कि वो कैसे हो सकती है. 2 स्कीम्स की हम बात करते हैं, एक हम कहते हैं फिक्स्ड एलोकेशन और एक कहते हैं प्रायोरिटी एलोकेशन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल टॉक अबाउट दी फिक्स्ड एलोकेशन. फिक्स्ड एलोकेशन का मतलब है कि इक्वल एलोकेशन. फॉर एग्जांपल इफ देयर आर 100 फ्रेम्स एंड 5 प्रोसेसेस, गिव ईच प्रोसेस 20 फ्रेम्स. और प्रोपोर्शनल एलोकेशन, जब हम फिक्स्ड की बात करते हैं तो फिर इसका मतलब है फिक्स्ड वर्सेस प्रोपोर्शनल. हमने इसको फिक्स्ड एलोकेशन को थोड़ा सा इस तरह एलोकेट किया था कि मतलब है दोनों फिक्स्ड ही, एक में इक्वालिटी के ऊपर फिक्स किया है और एक को प्रोपोर्शनैलिटी के ऊपर फिक्स किया है. सो इक्वालिटी के ऊपर फिक्स करने का मतलब यह है कि 20 पेजेस आपने 5 प्रोसेसेस को दे दिए, और प्रोपोर्शनैलिटी के ऊपर फिक्स करने का मतलब यह है कि आपने कहा कि भाई साइज के हिसाब से हिस्सा बकदर जुस्सा, जितना बड़ा प्रोसेस उतने ज्यादा पेजेस, लेकिन वो भी एक फिक्स्ड कैलकुलेट होके फिगर आएगी ना हमारे सामने. तो लिहाजा इसको हम कहेंगे फिक्स्ड एलोकेशन ही, गो के हम डिफरेंट नंबर ऑफ प्रोसेसेस पेजेस जो है प्रोसेस को एलोकेट कर रहे हैं. तो इस एग्जांपल में देखते हैं कि फिक्स्ड वर्सेस प्रोपोर्शनल में, हम प्रोपोर्शनल की एग्जांपल करते हैं. इफ SI इज इक्वल टू साइज ऑफ द प्रोसेस, देन S इज इक्वल टू सिग्मा SI. क्या मतलब कि सारे साइजेस को कंबाइन करके टोटल साइज निकाल लें, यानी कि जितने प्रोसेस आपके मेमोरी के अंदर हैं उसका आप साइज कैसे निकालेंगे. प्रोसेस A के पेजेस, प्रोसेस B के पेजेस, प्रोसेस C के पेजेस, प्रोसेस D के पेजेस और लास्ट प्रोसेस के पेजेस. तो इसका मतलब ये हुआ कि हर प्रोसेस के जितने जितने आपने, सपोज हम प्रोपोर्शनैलिटी के हिसाब से पेजेस दे रहे हैं, अगर फिक्स दे रहे होते तो फिर तो कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं थी. हमें पता है कि जनाब हम सीधे सीधे 100 पेजेस है, 5 प्रोसेस है और 5 मल्टीप्लाई बाय n मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ पेजेस आ जाएगा. लेकिन अगर प्रोपोर्शनैलिटी की बात करते हैं तो सिग्मेशन करनी पड़ेगी, हर एक प्रोसेस के पेजेस को काउंट करना होगा, और वो हम कर रहे हैं, लेट मी टेक दिस, वो हम कर रहे हैं यहां पर. ठीक, M इज द टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स. कौन से
फ्रेम की जब मैं बात करता हूं तो फिजिकल मेमोरी की बात करते हैं. AI इज द एलोकेशन फॉर PI. एलोकेशन ए को कितनी हुई? AI मीन्स प्रोसेस A1, A2, A3, A4 करके हम अगर कहें तो जनरल में हम AI की बात करेंगे. तो A1 को कितने पेज एलोकेट हुए, A2 को कितने हुए, A3 को कितने हुए, इस तरह हम निकाल सकते हैं. और ये कैसे निकाल सकते हैं कि साइज ऑफ द प्रोसेस डिवाइडेड बाय द total size of all the processes multiply by the page frame size. वो याद है आपने रेशो प्रोपोर्शन के मैट्रिक में क्वेश्चंस किए थे, ठीक है, कि एक आदमी का शेयर 10%, टोटल जो 90%, जो किसी और का शेयर है, तो जिसका शेयर जितने परसेंट होता है उसको उतना ही प्रॉफिट मिलता है. तो हम उसके अंदर जो कंट्रीब्यूशन है वो निकालते हैं कि उसकी इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाय द टोटल कंट्रीब्यूशन और मल्टीप्लाई बाय जो परसेंटेज आ जाती है उसको प्रॉफिट से मल्टीप्लाई कर देते हैं. यहाँ प्रॉफिट जो है वो आपके फ्रेम्स हैं. तो अगर हम M की बात करें और इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में सिर्फ हम A1 और A2 सिंप्लीफिकेशन के लिए सिर्फ दो प्रोसेसेस की बात करते हैं, A1 एंड A2. S1 है ये, सॉरी दिस इज नॉट आई, इसको आप कह दें ये 1 है. S1 इज इक्वल टू 10 और S2 इज इक्वल टू 27. इन दोनों का सम कितना आ जाएगा भी? सिग्मा SI आ जाएगा 127 जमा 10 इज 137. तो एलोकेशन ऑफ AI को कितनी होगी? 10 डिवाइडेड बाय टोटल 137 मल्टीप्लाई बाय द रेशियो प्रोपोर्शन मल्टीप्लाई बाय द फ्रेम्स. दिस इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 5 पेजेस. तो एक प्रोसेस को मिलेंगे 5 पेजेस और दूसरा प्रोसेस जो है उसके 127 है. साइज डिवाइड बाय 137 टोटल प्रोपोर्शन मल्टीप्लाई बाय मेमोरी साइज को मिलेंगे 60 पेजेस. ठीक. सो इस तरीके से हम 64 पेजेस को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं रेशियो प्रोपोर्शन के हिसाब से. इसको हम कहते हैं फिक्स्ड एलोकेशन. और हम कहते हैं कि अगर हम इस तरह की एलोकेशन करेंगे तो एक परसेंटेज वाइज एक प्रोसेस का एक, अगर ये प्रोसेस के साइज के हिसाब से 5 पेजेस दे रहे हैं तो सपोज अगर प्रोसेस के पेजेस हमने कितने अज्यूम किए थे 10, तो 5 का मतलब है कि तकरीबन 50% प्रोसेस ऑल द टाइम प्रेजेंट इन द मेमोरी ऑफ द कंप्यूटर पेज फ्रेम्स के अंदर है. इसके 127 पेजेस थे तो तकरीबन रफली ये भी 50% जो है 59 पेजेस जो है 127 का, एग्जैक्ट नहीं लेकिन अप्रोक्सीमेटली 50% ये वाला प्रोसेस मेमोरी में है और 50% ये वाला प्रोसेस मेमोरी में है. तो एक तरह से दोनों को फिक्स्ड एलोकेशन है परसेंटेज के हिसाब से, प्रोपोर्शन बट फिक्स्ड. ओके. और दूसरी हमने बात की थी प्रायोरिटी एलोकेशन. मैंने कहा था कि ऑल द प्रोसेसेस आर इक्वल पर सम प्रोसेसेस आर मोर इक्वल. ठीक है ना, मतलब ये भी एक तरीका कार होता है किसी को प्रायोरिटी को डिस्क्राइब करने का. सो द प्रायोरिटी एलोकेशन सेज यूज अ प्रोपोर्शनल एलोकेशन स्कीम यूजिंग प्रायोरिटीज रादर देन साइज. वो जो हमने साइज के ऊपर डिवाइड किया था ना, वो कहते हैं नहीं साइज पे ना करें, उसकी प्रायोरिटी के हिसाब से डिवाइड करें. और उसके बाद फिर आप क्या करें, इफ अ प्रोसेस PI जनरेट्स अ पेज फॉल्ट देन सिलेक्ट अ रिप्लेसमेंट वन ऑफ इट्स पेज फ्रेम. अब ये पेज कैसे सिलेक्ट करना है? सिलेक्ट फॉर द रिप्लेसमेंट अ फ्रेम फ्रॉम अ प्रोसेस विद द लोअर प्रायोरिटी नंबर. बेचारे जिसकी प्रायोरिटी लो है, ऐसे ही होता है रियलिटी के अंदर. अगर एक प्रोफेसर साहब जो हैं उन्होंने अपना काम करना है, एक उनका प्रोसेस चल रहा है, एक स्टूडेंट का प्रोसेस चल रहा है, उसकी प्रायोरिटी 31 है, स्टूडेंट की प्रायोरिटी 15 है, तो ऑब्वियसली सिस्टम जो है हायर प्रायोरिटी प्रोसेस के लिए लोअर प्रायोरिटी प्रोसेस के ऊपर कट लगाएगा और उसका पेज लेकर हायर प्रायोरिटी प्रोसेस को एलोकेट कर देगा. सो दैट कुड बी अ स्कीम दैट कैन सर्व द पर्पस. सो हम इसको फिक्स भी रख सकते हैं और हम फिक्स रख के भी परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते हैं, प्रायोरिटी वाइज भी हम इसकी एलोकेशन कर सकते हैं फॉर द एलोकेशन ऑफ द पेज फ्रेम्स टू द प्रोसेसेस. ओके. और हम अब गिव एंड टेक जो है करेंगे विद रिस्पेक्ट टू द प्रायोरिटी. ओके. Another issue that we should be looking at the TLB reach. TLB reach क्या है? The amount of memory accessible from the TLB. यानी कि TLB के अंदर हम कौन से पेजेस रखते हैं? All those pages which are currently being used by a process. Ideally, you want कि TLB जो है should have
all the pages جو کہ ورکنگ سیٹ کے جتنے پیجز ہیں اگر وہ سارے کے سارے ٹی ایل بی میں آ جائیں تو کوئی پیج فالٹ ہونے کی چانس ہوگا ہی نہیں. اور آپ جناب ٹی ایل بی کا مطلب ہے کہ میموری ریفرنس بھی نہیں ہو رہا. ڈو یو ریمبر ٹی ایل بی از دی پارٹ آف ایم ایم یو اور ایم ایم یو از دی میموری مینجمنٹ یونٹ اور میموری مینجمنٹ یونٹ از اے ہارڈ ویئر اینڈ دیٹ از پریزنٹ ود ان دا سی پی یو. تو جب ہم ٹی ایل بی کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک ہارڈ ویئر ہے جو سی پی یو کے اندر موجود ہے اور اگر اس کے اندر آپ کے پاس ریفرنسز موجود ہیں تو میموری ریفرنس کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اور اگر اس ٹی ایل بی کی ریچ جو ہے وہ ہم بڑھا دیں اور ٹی ایل بی کی رینج جو ہے وہ پورے پروسیس تک اگر چلی جائے تو دیٹ از این آئیڈیل سینیریو. سو بیسیکلی ٹی ایل بی کی ریچ کیسے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں؟ اٹس اے ٹی ایل بی سائز کتنا ہے ملٹیپلائی بائی دا پیج سائز. تھوڑا سا اس کے اوپر کانسنٹریٹ کرتے ہیں کہ ہم بات کیا کر رہے ہیں. ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ ٹی ایل بی کی ریچ جو ہے وہ کیسے بڑھا سکتے ہیں. اگر تو پیج سائز ہاف کر دیں تو ٹی ایل بی کی ریچ ہاف ہو جائے گی. کیوں؟ کیونکہ جب پیج سائز ہاف ہو جائے گا تو رینج ڈبل ہو جائے گی لیکن آپ کی ٹی ایل بی کی جو نمبر آف انٹریز ہیں وہ تو اتنی ہی ہے. تو اب آپ کا جو اگر 4K کا پیج تھا اور 10 پیج جو ہیں وہ ٹی ایل بی کے اندر موجود ہیں تو وہ آپ کے 4K into 10 40K کی آپ کی رینج بن رہی ہے آپ کی اس کے اندر. ٹھیک ہے. اور اگر آپ 2K کر دیتے ہیں تو 10 into 2 20K کی رینج رہ جائے گی. تو ہمیں فوری طور پر خیال آتا ہے کہ وائی ناٹ پیج سائز بڑا کر دیں. اگر ہم پیج سائز بڑا کر دیں اور 4K کی بجائے 8K کا پیج کر دیں تو ہماری 80K کی رینج ہو جائے گی لیکن ایسا ہم نہیں کر سکتے. آپ نے دیکھا کہ پیج سائز جو ہے اس کے لیے بھی ہمیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. لہٰذا ٹی ایل بی کی جو ریچ ہے آئیڈیلی اوکے اٹ از ایکسپیکٹڈ کہ اس کی پرفارمنس میں ایک سگنیفیکنٹ رول ہے ٹی ایل بی کا اور وہ رول جو ہے میں نے آپ کو ایکسپلین کیا. کیوں؟ کیونکہ دیٹ از ان دی ہارڈ ویئر. اور اب آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ ٹی ایل بی کی ریچ ہے کیا اور وہ کیسے پرفارمنس کو افیکٹ کر سکتی ہے. اور اگر ٹی ایل بی میں کوئی پیج نہیں ہوگا تو آبویسلی انڈرسٹوڈ ہے کہ آپ کی پیج فالٹ بڑھ جائے گا. پہلے آپ ادھر سے آئیں گے میموری کے اندر پھر میموری میں نہیں ہوگا تو پھر آپ ڈسک پہ جائیں گے اور اس دوران آپ کا پروسیس کانٹیکٹ سوئچ بھی ہو جائے گا. سو اب میں نے بتا دیا کہ اگر انکریز کریں تو اس کے کیا فائدے اور نقصانات ہیں اور ڈیکریز کریں تو اس کے کیا فائدے اور نقصانات ہیں. Another approach could be کہ ٹی ایل بی کی ریچ کے لیے ہم پروسیس ٹو پروسیس کیا ہم کر سکتے ہیں. کیا ہم دو پیجز کو کمبائن کر کے ایک پیج میں نے آپ کو ایک دفعہ بتایا تھا نا پچھلے لیکچر میں کہ 512 کے ہاف کے کو آپ دو انٹریز کو کمبائن کر کے 1K کی انٹری کر دیں اور اس کو ایز اے یونٹ استعمال کریں. تو اگر ہم اس طریقے سے کچھ کمبینیشنز بنا سکتے اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں تو دس از کالڈ ملٹیپل پیج سائز. لیکن آبویسلی اس کے لیے آپ کو پرائس پے کرنی پڑے گی اور اس کو دیکھنا پڑے گا کہ کس پروسیس کے لیے آپ کیسے کریں. اٹس ویری کمپلیکس ٹو ہینڈل. سو دس الاؤز ادروائز اف یو کین افورڈ اٹ دین دس ول الاؤ دا ایپلیکیشن دیٹ ریکوائر لارجر پیج سائز دی اپرچونٹی ٹو یوز دیم وداؤٹ اینی انکریز ان فریگمنٹیشن. اگر تو پروسیس کا سائز چھوٹا ہے تو اس میں فرض کیا 4 پیج جاتے ہیں اور ہم نے کہا تھا فریگمنٹیشن آخری پیج کا 50%. تو آؤٹ آف 4 ہاف پیج جو ہے وہ 3.5 یوٹیلائزیشن ہو رہی ہے اور ہاف پیج ہے تو اس کا مطلب ہے تقریباً 12.25% ویسٹیج ہو رہی ہے اس کے اندر. لیکن اگر ایک پروسیس جو ہے اس کے 10 پیجز ہیں 10 میں سے 9 پیجز کمپلیٹ اور 10 پیج کا 50% ویسٹ ہو رہا ہے تو ٹوٹل ویسٹیج کتنی ہوگی؟ جسٹ 5%. اس میں ہو رہی تھی 12.5% ٹھیک ہے. سو یہی بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ اگر لارجر سائز کے پروسیسز ہیں اس میں ہم ملٹیپل پیج سائز دے دیں اور ملٹیپل کو بھی میں نے بتایا کیسے کہ آپ کمبائن کر دیں. ملٹیپل مینز کہ آپ پیجز کو جوڑ کے بڑا پیج آپ دے دیں اور اگر آپ اس کی امپلیمنٹیشن کر سکیں تو کیا ہوگا کہ لارجر پروسیس میں ٹی ایل بی کی ریچ جو ہے وہ بڑھ جائے گی اور اسمالر پروسیس میں وہ کم ہو جائے گی. اسمالر پروسیس میں آپ کو کم ریچ چاہیے اور لارجر پروسیس میں آپ کو لارجر ریچ چاہیے اینڈ یو کین امپروو دی پرفارمنس آف دا سسٹم. آگے چلتے ہیں بھائی ورچوئل میموری انٹرفیس.
اب ہم یہ جو سارا کچھ ہم نے ورچوئل میموری کے پرفارمنس کے حوالے سے جو بات کی اس کو ذرا دیکھتے ہیں, سم اپ کرتے ہیں. ورچوئل میموری از اے ٹرانسپیرنٹ ٹو پروسیسز اینڈ پروگرامرز. That is a large virtual address space on a computer with a smaller physical memory. ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا تھا کہ ایسنس ہی یہی ہے ورچوئل میموری کا, اتنی ساری جان جوکھوں میں ڈالنی, اتنی ایفرٹس, اتنی کمپلیکسٹی in order to just achieve this certainly a very good fruit of this effort or all these effort is the provision to execute a larger address space onto a smaller physical memory. If two program to share physical memory, both process map shared area to their address space. آپ کو یاد ہوگا یہ ہم نے virtual address space کے اندر ہم نے اس کی بات کی, شیئرنگ کر دیتے ہیں, اس سے ہماری پرفارمنس بھی امپروو ہو جائے گی اور ہمارے جو امپلیمنٹیشن ہے اس میں بھی امپروومنٹ آ جائے گی. Implement a high performance message passing system. اسی کے کچھ اور طریقہ کار ہے کہ اگر آپ ایک دو پروسیسز ہیں, if they are exchanging the messages, تو آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اگر ایک پروسیس سے میسج آئے گا آپ اس کو کاپی کریں گے دوسرے پروسیس کے اندر. اب اگر ہم یہ ساری ورچوئل میموری ہم نے امپلیمنٹ کی ہے, پیج امپلیمنٹ کی ہے, تو اس کا فروٹ کیسے ہم دے سکتے ہیں کہ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ایک پیج ہے جس میں پروسیس اے جو ہے وہ رائٹ کر دیتا ہے, وہ جب اس کے اندر رائٹ کرتا ہے تو اس پیج کو ہم شیئر کرا دیں, وہ اپنا میسج اس کے اندر رائٹ کر دے گا, دوسرے پروسیس نے اس کو ریڈ کرنا ہے. اب اس کو کاپی کرنے کی بجائے اس کو پیج اگر میپ ہو جائے دوسرے پروسیس کے ساتھ تو وہ اس کو وہاں سے ریڈ کر سکتا ہے. سو اٹ کین اوائڈ کاپنگ اے میسج فرام ون پروسیس ٹو اندر اینڈ پروسیس ایڈریس اسپیس بائی یوزنگ دی شیئرڈ میموری. ہم شیئرڈ میموری سے یہ ورچوئل میموری کا فروٹ ہے. اب میں آپ کو ایڈوانٹیجز ہم ایک طرح سے لسٹ ڈاؤن کر رہے ہیں کہ ورچوئل میموری کو یوز کرنے میں ہمیں کہاں کہاں پر کیا کیا بڑے بڑے ایڈوانٹیجز ہم اس سے لے سکتے ہیں. اسی طرح ہم ڈسٹریبیوٹیڈ شیئرڈ میموری کی بات کرتے ہیں. اگر ہم نکل کے دیکھیں کہ ایک ابھی تک ہم نے جتنی ڈسکشن کی we talked about the reference to one system, but if we would like to see it with respect to the multiple system, تو ایسی صورت میں ذرا ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں. You can allow multiple processes over a network to share a set of pages, not necessarily as a single shared linear address space. اب وہ تو پروسیس ہی انڈیپینڈنٹ ہے, وہ سسٹم ہی انڈیپینڈنٹ ہے, تو لینئر ایڈریس اسپیس جو ہے وہ تو ود ان دی پروسیس ہے. اب ہم بات کر رہے ہیں اکراس دا نیٹورک. اکراس دا نیٹورک دو پروسیس چل رہے ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں وہ بھی شیئر کریں اپنے اپنے پیجز. وین اے پروسیس ریفرنس اے پیج دیٹ از ناٹ کرنٹلی میپڈ اٹ گیٹس اے پیج فالٹ. ہمیں پتا ہے کسی بھی ہم پیج کو ریفر کرتے ہیں, اگر وہ پیج نہیں ہوتا تو پیج فالٹ اکر ہوتا ہے. اب آپ ایک ایسے پیج کی فرمائش کر رہے ہیں جو کہ آپ کے سسٹم میں ہی نہیں ہے, تو کیا ہوگا؟ پیج فالٹ ہوگا. لیکن اس پیج فالٹ کو ہینڈل کیسے کیا جائے گا؟ دا پیج فالٹ ہینڈلر مے بی ان دا کرنل اور مے بی ان دا یوزر اسپیس لوکیٹ دا مشین ہولڈنگ دا پیج اینڈ سینڈز اٹ اے میسج. پہلے پیج فالٹ اکر ہوتا تھا نا تو ٹریپ کر کے کرنل میں آتے تھے, اور کرنل صاحب کیا کرتے تھے جناب, آپ کے لیے وہ ڈسک سے پیج کو لوکیٹ کر کے جا کے میموری میں لوڈ کر دیتے تھے. لیکن اب اگر یہ والا جو پیج فالٹ ہے یہ ایسی فرمائش کر دی ہے پروسیس نے کہ وہ اس کرنل کے پاس بھی نہیں ہے, یا اگر یوزر ایڈریس اسپیس ہے تو اس کے پاس بھی نہیں ہے, تو اس فرمائش کو پورا کرنے کے لیے وہ جناب دیکھے گا کہ آپ نے کس پیج کی فرمائش کی. اچھا یہ پیج جو ہے یہ فلانے سرور سے آپ کو ملے گا, تو وہ پہلے نیٹ ورک پہ دیکھے گا وہ سرور کہاں ہے, اس کو وہ ایک میسج بھیجے گا اور میسج کر کے اس سے ریکویسٹ کر سکتا ہے ٹو ان میپ دا پیج اینڈ سینڈ اٹ اوور دا نیٹ ورک. تھوڑی دیر کے لیے اس پیج کو ان میپ کر دے, تاکہ ان میپ کیونکہ اگر اس کے یوز میں ہوگا نا تو وہ ریس کنڈیشن, وہ سارے مسئلے مسائل, کیونکہ آپ پیجز شیئر نہیں, جب آپ رائٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, آپ نے دیکھا کہ اس کی ڈپلیکیٹ کاپی بناتے ہیں. یہاں پہ ڈپلیکیٹ کاپی بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ریکویسٹ یہ کریں گے اس سے کہ یہ پیج چاہیے, آپ تھوڑی دیر کے لیے اس کو ان میپ کر دیں, کیونکہ آپ شیئر کر رہے ہیں آپ اکراس دا بورڈ, اکراس دا نیٹورک, تو وہ پیج ادھر سے ان میپ ہوگا اور جناب وہ میج سینڈ ہو جائے گا اس پروسیس کو. When the page arrives, it is mapped
اس پروسیس کے ساتھ اس کو میپ کر دیں گے اینڈ فالٹرنگ انسٹرکشن از ریسٹارٹڈ, جیسے کہ پیج فالٹ آپ نے سرو کر دیا. تو اس طریقے سے ڈسٹریبیوٹیڈ سسٹم کے اندر انہی کانسیپٹ کو ہم ایکسٹینڈ کر کے لے جا سکتے ہیں. So with this we conclude the design کے بعد performance issues, اور اب ہم آخری پوائنٹ کے اوپر آتے ہیں implementation issues. once again ہم پھر وہی ڈیزائن کی بات کریں گے اور پھر پرفارمنس کی بات کریں گے, لیکن this time we'll be talking about کہ آپریٹنگ سسٹم میں اس کی implementation کرتے ہوئے کیا مسائل جو ہے وہ ہمارے سامنے آتے ہیں. so we'll be looking it one by one and see that کہ how an implementation could affect our two parameters which is design and performance, or how this design could be implemented without affecting the performance. So let us see, OS involvement on process is at different times. When the process is created, then the OS is required to interfere. اس کی آپ کو انوالومنٹ چاہیے ہوتی ہے. سملرلی when the process is executing, تب آپ کو آپریٹنگ سسٹم کی ریکوائرمنٹ چاہیے ہوتی ہے. تیسرا, جب پیج فالٹ اکر ہوتا ہے تب آپریٹنگ سسٹم کی انوالومنٹ آ جاتی ہے اور بڑی ایکٹیو انوالومنٹ آتی ہے. اینڈ فورتھ, جب پروسیس ٹرمینیٹ ہوتا ہے. پہلے تو ہم بات کریں گے پروسیس کریشن کی, ایگزیکیوشن کی اور ٹرمینیشن کی. پیج فالٹ ذرا ایک پورا سب ٹاپک ہے, سبجیکٹ ہے, اس کو پھر اس کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. اوکے, تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں دی انوالومنٹ آف سی پی یو ایٹ دا ٹائم دا پروسیس از کریٹڈ. سو وی ہیو ٹو ڈیٹرمن فرسٹ آف آل دا آپریٹنگ سسٹم نیڈس ٹو ڈیٹرمن دا سائز آف دا پروگرام اینڈ ڈیٹا اینڈ کریٹ اے پیج ٹیبل فار دیم. پیج ٹیبل کیوں چاہیے؟ کیونکہ اس نے میپ کرنا ہے ورچوئل ایڈریس اسپیس کو فزیکل ایڈریس اسپیس کے ساتھ. نمبر 2, allocate space in the memory for the page table and for a swap area on disk. اب ایک نئی چیز آ گئی. ابھی تک تو ہم بات کر رہے تھے کہ پیجز کو آپ میموری کے لیے, میموری میں آپ کو پیج فریمز ایلوکیٹ کرنے ہیں اس نے, اور جناب ہم اس کی ورچوئل ایڈریس اسپیس ہے, اور ہم وداؤٹ گوئنگ انٹو ڈیٹیل ہم یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ڈسک سے آ جائے گا. پھر ڈسک پہ آنے کا مطلب ہے کہ ڈسک پہ بھی تو اسپیس چاہیے نا. اب ہمیں ڈسک کے اوپر بھی, کیونکہ اب تو آپریٹنگ سسٹم, وہ تو ہم کہہ رہے تھے کہ ڈسک سے آ جائے گا, لیکن اب آپریٹنگ سسٹم انوالو ہو رہا ہے. ناؤ the operating system has to allocate the space onto the disk so that when the page is not into the memory, it should be onto the disk. And the part that the disk contains, the pages that are stored onto the disk is called the swap area. وہ میں نے ڈرائنگ بنا کر آپ کو دکھایا تھا, میموری ورسز ڈسک, تو اس کو ہم کہتے ہیں سویپ ایریا, جس سے ہم سویپ ان اور سویپ آؤٹ کرتے ہیں. Initialize swap area with program text and data, means وہی کوڈ اور ڈیٹا, so that when the new process starts getting page faults, the pages can be brought in. اب تھوڑا تیز چلتے ہیں آگے. اب یہ ساری باتیں آپ کو پتا ہے, ٹھیک ہے. Information must be recorded in the process table about the page table and the swap area. صرف ایک چیز اس میں نئی ایڈ ہو رہی ہے, باقی انفارمیشن تو آپ کو پتا ہے. سویپ ایریا جو ہے وہ بھی ہم پیج ٹیبل میں رکھ رہے ہیں. کیوں بھائی؟ کیونکہ جب وہ انویلڈ پیج آئے گا نا, جب وہ پتا چلے گا کہ آپ کو یہ پیج تو پیج میموری میں نہیں ہے, تو کہاں سے آئے گا؟ تو آپ سویپ ایریا کی جو انفارمیشن ہے وہ بھی پیج ٹیبل میں رکھیں. یہ زیادہ نہیں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں سویپ ایریا کا اسٹارٹنگ ایڈریس رکھ دیں, اور بعد میں پھر اسی ورچوئل ایڈریس سے جیسے میموری میں جاتے ہیں ویسے ڈسک کے اوپر بھی جا سکتے ہیں, انلیس انٹل کہ ڈسک پہ کوئی آپ نے کمپلیکیٹڈ سسٹم رکھا ہے. وہ بھی ہم ابھی تھوڑی دیر میں ڈسکس کریں گے کہ ڈسک کے اوپر ہم اس کو کیسے آرگنائز کرتے ہیں. اوکے, اب بات کرتے ہیں دی ایگزیکیوشن ٹائم کے اوپر سی پی یو کی انوالومنٹ کیا ہے. When a process is to be executed, we have to reset MMU and flush the TLB. MMU memory management unit ہے, which is in hardware that contains the TLB. The TLB belongs to one particular process. اب آپ نے ایک نیا پروسیس ایگزیکیوٹ ہونے آ رہا ہے, لہٰذا وٹ ایور از دیئر ان دا ٹی ایل بی از ناٹ ریلیٹڈ ٹو دیٹ پروسیس, سو یو ہیو ٹو فلش آؤٹ دی انفارمیشن ٹو گیٹ ریڈ آف دا ٹریسز آف دی پریویسلی ایگزیکیوٹیبل پریزنٹ ان دا ٹی ایل بی, تاکہ کوئی کنفیوژن نہ ہو, آپ کو یہ نہ پتا چلے کہ انٹری ویلڈ ہے کہ انویلڈ ہے. ایک سمپل ٹریگر سے اس کو فلش کر دیں. Provide the new process page table by copying it or
थ्रू सम हार्डवेयर रजिस्टर्स। पेज टेबल मैंने आपको बताया था कि पेज टेबल का जो एड्रेस है वो भी हम एक हार्डवेयर रजिस्टर में रखते हैं, और फिर उसका मैंने पूरा प्रोसेस आपको बताया था। ठीक है, अगर नहीं समझ आया तो आपको वापस उस लेक्चर में जाना और उसको देखें कैसे करते हैं पेज टेबल को हैंडल। Bring some process pages into the memory to reduce the number of page faults. क्या बात हम कर रहे हैं? हम प्री पेजिंग की बात कर रहे हैं। It is certain that the page pointed to by the program counter will be needed. ठीक है, हम पहले से अगर हमें पता है कि this page will be required, तो हम उस पेज को मेमोरी में जाकर दे दें। और इसके ऑपोजिट क्या होता है? डिमांड पेज उस वक्त तक न जाकर दे जब तक के पेज फॉल्ट अकर ना हो। When a page fault occurs, then operating system has to read out the hardware register to determine which virtual address caused the page fault. पेज फॉल्ट के लिए सबसे पहले, अभी हम इसकी बात करेंगे थोड़ी देर में, लेकिन जब पेज फॉल्ट अकर होता है तो सबसे पहले उसको ये देखना होता है कि भाई कौन सा पेज रेफर किया था जिसकी वजह से पेज फॉल्ट अकर हुआ है। Then from this information it must compute which page is needed and locate the page on disk. अगर आपको पता चल गया कि किस पेज की वजह से पेज फॉल्ट हुआ है तो फिर उसको लोकेट करने की जरूरत क्या है? आपको पेज नंबर नहीं पता चलता, आपके पास तो फॉल्ट आता है कहां से? प्रोग्राम काउंटर से। प्रोग्राम काउंटर किसी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है तो पता चलता है इंस्ट्रक्शन नहीं है, पेज का नहीं पता होता प्रोग्राम काउंटर को। तो प्रोग्राम काउंटर एक एड्रेस है, एड्रेस ऑफ द इंस्ट्रक्शन, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन टू बी एग्जीक्यूटेड। तो वो उस एड्रेस से पहले आप वर्चुअल पेज नंबर पे जाते हैं, फिर जब आप वर्चुअल पेज नंबर पे जाते हैं तो फिर आप पेज टेबल में जाते हैं, पेज टेबल में जाते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि वो वर्चुअल पेज जो है वो मेमोरी के अंदर नहीं था और लिहाजा वो वर्चुअल पेज जो है आपको डिस्क से लेकर आना है। ऐसी सूरत में यू विल बी रिक्वायर्ड टू फाइंड आउट कि वो वर्चुअल एड्रेस जो है वो डिस्क के ऊपर किस जगह पे मौजूद है और डिस्क का वो कौन सा पेज बनेगा। हम यही मैपिंग जो है मेमोरी वाला मैथमेटिकल मॉडल जो है, फंक्शन जो है, इसी से ही इस वर्चुअल पेज को निकालेंगे बिकॉज वी आर यूजिंग द सेम। तो वही पेज फिर हमें मिलेगा डिस्क के ऊपर, प्रोवाइडेड के डिस्क का भी हमारे पास जहां पे स्वैप एरिया है उसका एड्रेस मौजूद है। फ्रॉम दिस इंफॉर्मेशन इट मस्ट कंप्यूट विच पेज इज नीडेड एंड लोकेट द पेज ऑन डिस्क। लोकेट करने के बाद उसको क्या करना है? देन इट्स ब्रिंग दैट पेज, इट मस्ट देन फाइंड एन अवेलेबल पेज फ्रेम। अब उस पेज को जाने के लिए देखें भी जाना कहां पे है, पहले जगह तो बनाए उसकी, और जगह कहां बनानी है? पेज फ्रेम में। और पेज फ्रेम में हम देखेंगे कि अब हम इसमें कौन से पेज को एविक्ट करें सो डैट के न्यू रिक्वायर्ड पेज कुड बी ब्रॉट इनटू दैट पर्टिकुलर लोकेशन। देन इट मस्ट रीड द नीडेड पेज इनटू द पेज फ्रेम। जब जगह बना ली तो उसके बाद फिर रीड आउट करें एंड फाइनली इट मस्ट बैकअप द प्रोग्राम काउंटर टू हैव इट point to the faltering instruction and let that instruction execute again. ये एक ऐसा पॉइंट है जिसके लिए हमें थोड़ी देर बाद फर्दर इसकी डिटेल में जाना पड़ेगा, ये इतना आसान नहीं है। हम प्रोग्राम काउंटर के अंदर आपने देखा जो फेच करते हैं इंस्ट्रक्शंस को, वो भी that might comprise 2 byte instruction, 4 byte instruction, 6 byte instruction, और इन 6 bytes instruction के अंदर आप ये भी देख सकते हैं कि आप किस जगह पर थे। पेज फॉल्ट अकर हुआ है, वो जो मैंने भी थोड़ी देर पहले एग्जांपल कराई थी, कहां पर अकर हुआ? इंस्ट्रक्शन की वजह से हुआ, सोर्स की वजह से हुआ, डेस्टिनेशन की वजह से हुआ। लिहाजा प्रोग्राम काउंटर की एक अपनी छोटी सी हिस्ट्री है, वो हिस्ट्री रिवॉल्व करती है इंस्ट्रक्शन के अंदर, सोर्स के अंदर, डेस्टिनेशन के अंदर, और फर्दर डिटेल्स है। आई विल एक्सप्लेन इट लेटर ऑन विद द एग्जांपल। अभी थोड़ी देर में मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा। ये वाला पॉइंट जो है हम इसको फर्दर एक्सप्लेन करेंगे लेटर ऑन। अब नेक्स्ट है टर्मिनेशन ऑफ द प्रोसेस। मैंने आपको कहा था कि 3 जगह का हम पहले देख लेते हैं, प्रोसेस क्रिएशन, प्रोसेस एग्जीक्यूशन, प्रोसेस टर्मिनेशन, और फिर बाद में हम बात करेंगे पेज फॉल्ट की। सो OS इन्वॉल्वमेंट एट द प्रोसेस टर्मिनेशन बड़ी सिंपल है भाई, क्योंकि बस वी जस्ट हैव टू रिलीज इट्स पेज टेबल एंड द डिस्क स्पेस दैट द पेज occupied when
they were created. आपने मैंने अभी क्रिएशन टाइम पे जो बताया था ना कि आपको डिस्क पर भी जगह एलोकेट करनी है, पेज फ्रेम्स भी देने हैं, पेज टेबल की भी जगह देनी है, इन तीनों को आपस में आपने पहले रिलीज करना है. In some of the pages are shared with other process. The pages in the memory and on disk can only be released when the last process using the same has terminated. ये आपको याद होगा जब हमने शेयर्ड पेजेस की बात की थी और हमने ये भी कहा था कि if a process, two or more processes are sharing the some pages, and if one of the process is terminated, if the operating system remove all the pages belong to that process, that will cause the difficulty to some other process that is sharing those pages. बात समझ में आई कि वो दूसरे प्रोसेस जो उसको शेयर कर रहे थे वो मुसीबत में आ जाएंगे. प्रोसेस ए टर्मिनेट हुआ है, बी नहीं हुआ, और ए के पेजेस बी यूज कर रहा है. तो इसका मतलब ये हुआ कि ऑपरेटिंग सिस्टम को द पेजेस जो है शुड बी कंटेन्ड विद इन द पेज फ्रेम एज वेल एज विद इन द मेमोरी ऑफ द विद इन द हार्ड डिस्क ऑफ द सिस्टम, जब तक के प्रोसेस बी टर्मिनेट नहीं हो जाता. तो ये क्वेश्चन है जो कि टर्मिनेशन टाइम के ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम को लेना पड़ता है. सो अब हम बात करते हैं पेज फॉल्ट की. मैंने आपको 4 बातें बताई थी ना, प्रोसेस क्रिएशन, प्रोसेस एग्जीक्यूशन एंड प्रोसेस टर्मिनेशन. ये एग्जीक्यूशन टाइम के ऊपर ही पेज फॉल्ट आता है, लेकिन क्योंकि बजाते खुद ये एक पूरा टॉपिक है तो मैंने आपसे कहा कि इसको जरा तसल्ली से बाद में डिस्कस करेंगे. सो ऑपरेटिंग सिस्टम इन्वॉल्वमेंट ऑन पेज फॉल्ट हैंडलिंग. देयर आर 10 स्टेप्स दैट आर रिटन ऑन योर बुक. इन 10 स्टेप्स को हम कोई गो थ्रू करते हैं क्योंकि हम ये पहले भी पढ़ चुके हैं. जब हम ट्रैप अकर होता था ना, याद है आपने ट्रैप के स्टेप्स पढ़े थे सारे के सारे, तो पेज फॉल्ट भी तो एक ट्रैप है ना. जब ये ट्रैप अकर होगा तो मिलते जुलते स्टेप्स होंगे, लेकिन दिस टाइम विल बी टॉकिंग अबाउट विद रिस्पेक्ट टू मेमोरी मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट से हम स्टेप्स की बात करेंगे. स्टेप नंबर 1, द हार्डवेयर ट्रैप्स टू द कर्नल, saving the program counter onto the stack whenever the trap occurs. चाहे वो पेज फॉल्ट की वजह से हो, चाहे वो किसी की वजह से हो, प्रोग्राम काउंटर को सेव करना है. An assembly language code is started to save the journal registers and other volatile information. ये भी हमें पता है, प्रोसेस मैनेजमेंट में हमने पढ़ा कि असेंबली लैंग्वेज की मदद से बाकी के जो रजिस्टर्स हैं और सेंसिटिव वॉलेटाइल इंफॉर्मेशन है उसको सेव करना है. देन द ऑपरेटिंग सिस्टम डिस्कवर्स दैट अ पेज फॉल्ट हैज अकर्ड एंड ट्राइज टू डिस्कवर विच पेज virtual page is needed. Clear? Once the virtual address that caused the page fault is known, then system check to see if the address is valid and protection consistent with the access. ये छोटी सी नई बात इसमें की है, बाकी पुरानी बात है. जो नई बात हमने ये की है कि पेज को लाने से पहले, डिस्क से मेमोरी में लाने से पहले ये भी तो देखें कि क्या जो काम वो करना चाह रहा है, प्रोसेस जो काम करना चाह रहा है, वो अलाउ भी करता है कि नहीं करता. ऐसा तो नहीं है कि यू ब्रिंग द पेज फ्रॉम द डिस्क, एक दफा सारी एफर्ट करेंगे, मेमोरी में जाएंगे, तब पता चला कि जी वो रीड ओनली पेज जो है उसके ऊपर राइट करना था उसने. तो ऐसे में तो आपका प्रोग्राम जो है दैट शुड बी अबॉर्टेड. सो जो काम हमने बाद में करना है वो काम पहले क्यों ना करें, ताकि इफ देयर इज एन बर्डन ओवरहेड, उस बर्डन से तो जान छूटेगी. तो पहले प्रोटेक्शन बिट्स को चेक करवें कि क्या उसके पास रीड राइट एक्सेस है, करने क्या जा रहा है, राइट करने जा रहा है, एग्जीक्यूट करने जा रहा है, रीड करने जा रहा है. तो वो जो प्रोटेक्शन बिट्स का जो हमने एक सिस्टम रखा हुआ है वो हम उसमें से देख सकते हैं कि क्या ये इसको अलाउड है. अगर अलाउड नहीं है तो यहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा, प्रोसेस ही टर्मिनेट हो जाएगा और आपको जाना नहीं पड़ेगा. Next step, if the page frame selected is dirty, the page is scheduled for transfer to the disk and context switch takes place. अब अगर इसको रिक्वायर्ड पेज लाने के लिए ऐसा पेज फ्रेम इसने सिलेक्ट किया है जो कि मॉडिफाइड है, डर्टी है, तो उसको पेज को डिस्क में जाने में कुछ टाइम तो लगेगा. So this is the point where the operating system, the scheduler, the memory manager is required to take the decision कि भाई अब इसमें टाइम लगेगा, बेहतर है कि CPU किसी और प्रोसेस को दे दें और कॉन्टेक्स्ट स्विच करा दें इसको. However,
When the page frame is clean, operating system looks up the disk address where the needed page is, then it schedules a disk operation to bring it in. اور اگر وہاں سے جانا ہے تو پھر اس کو شیڈول کرنے کے بعد اب ٹو وے ٹریفک ہے نا, یہ کہ ڈرٹی کو واپس سیو کرنا ہے اور اس کو یہ کرانا ہے, تو کسی بھی سٹیج پہ آپ کانٹیکٹ سوئچ کر سکتے ہیں. ایون لانے والے پروسیس میں سویپ ان کرتے ہوئے بھی آپ اس کو کانٹیکٹ سوئچ کر سکتے ہیں. اسکیڈول کر دیں کہ پیج ڈی ایم اے کے تھرو میموری میں آ جائے. ونس دا پیج از دیئر ایک انٹرپٹ اکر ہوگا اور پھر یہ پروسیس واپس آئے گا اور یہیں سے ایگزیکیوٹ کر دے گا. When the disk interrupt indicate that the page has arrived, وہ جو بات میں کر رہا تھا اب نیکسٹ اسٹیپ میں, page table update to reflect the position from marked as begin in normal state. ٹھیک ہے جناب, وہ پیج اب جس کی وجہ سے پیج فالٹ ہوا تھا, that page is now in the memory, تو آپ آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ اس پیج کو کہے گا کہ بھئی اس پروسیس کو کہے گا the page has been brought into the memory, now you can resume. لیکن یہ ریزیوم کے اندر ایک سٹیپ اور بھی ہے. فالٹرنگ انسٹرکشن بیکڈ اپ ٹو دا اسٹیٹ اٹ واز وین دا فالٹ اکرڈ. پروگرام کاؤنٹر ریسیٹ ٹو پوائنٹ ٹو دیٹ انسٹرکشن. آئی ہیو جسٹ ڈسکسڈ اٹ جب میں نے پروسیس ایگزیکیوشن کے دوران آپ سے کہا تھا کہ اس انسٹرکشن کے اندر جانا پڑے گا کہ ہم اس انسٹرکشن کے اندر پریسائزلی کس پوزیشن پر تھے. کیا ہم انسٹرکشن کو ہینڈل کر رہے تھے, کوڈ کو یا سورس کو یا ڈیسٹینیشن کو؟ تو یہ میں نے آپ سے پرومس کیا کہ اس کو ایز اے انڈیپینڈنٹ ٹاپک ابھی ہم تھوڑی دیر میں بعد میں ڈسکس کریں گے, لیکن یہاں پہ سیکوینس کے اندر وہی بات پھر ریپیٹ ہو رہی ہے. نیکسٹ اسٹیپ, فالٹرنگ پروسیس از شیڈیولڈ, آپریٹنگ سسٹم ریٹرنس ٹو دیٹ. وہی اسمبلی روٹین جس نے آپ کے تمام رجسٹرز کو سیو کیا تھا, انوائرمنٹ کو سیو کیا تھا, اسی اسمبلی روٹین جو کہ انٹرپٹ کیا تھا آپریٹنگ سسٹم کو, وہ واپس جائے گا اور وہ سارے آپ کو ریسٹور کر کے دے گا وہ اسمبلی ایگزیکیوٹ پروسیجر. سو دیس روٹینز ری لوڈ دا رجسٹرز اینڈ ادر اسٹیٹ آف انفارمیشن اینڈ ریٹرنس ٹو دا یوزر اسپیس ٹو کنٹینیو دی ایگزیکیوشن ایز اف نو فالٹ ہیز اکرڈ. جیسا کہ کچھ بھی نہیں ہوا, جو کچھ آپ نے فرمائش کی تھی وہ فرمائش پوری ہو گئی ہے. دا پیج از دیئر, ایوری تھنگ از ریڈی, ناؤ ایگزیکیوٹ یور پروگرام. سو دیز آر دی 10 اسٹیپس. ٹھیک ہے, اور اس میں صرف ایک اسٹیپ ایسا ہے یہ والا, یہ جو میں نے آپ سے پرومس کیا ہے کہ میں ابھی بعد میں آپ کو بتاؤں گا. انسٹرکشن بیک اپ, تو جی بات آ گیا. اب انسٹرکشن بیک اپ میں نے آپ کو بتایا کہ وی نیڈ ٹو گو ان ٹو دی انسٹرکشن ٹو سی دیٹ کہ وٹ آر دی کمپلیکسٹیز انوالو ان دی انسٹرکشن. So instruction that cause a fault stop part away through trap to operating system for fault handling. یہ انسٹرکشن کہیں درمیان میں پارٹ اوے ہوئی ہے, درمیان میں رکی ہے. اب وہ جو درمیان ہے وہ ہم نے پریسائزلی فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ وہ درمیان کہاں پہ آیا تھا, کس جگہ پہ پریسائزلی انسٹرکشن جو ہے وہ رکی تھی. OS returns to the instruction, so must restart instruction exactly from the point of interrupt. Easier said than done. میں نے کہا تھا تھوڑا سا ٹرکی معاملہ ہے تو اس کے اندر چلتے ہیں. تو چلیے ایگزامپل سے ہم آپ کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ یہ کیا کہنا کیا چاہ رہے ہیں. دس از این انسٹرکشن, آپ کی 6 بائٹ انسٹرکشن ہے. 1000 سے لے کے 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. تو 0 سے لے کے 5 تک 2 بائٹ کا آپ کوڈ ہے, آپریشن کوڈ, اور 4 بائٹ کا آپرینٹس ہیں. 2 بائٹس کا فرسٹ آپرینٹ, 2 بائٹ کا سیکنڈ آپرینٹ. Where to restart the instruction? Program counter depends on which part of the instruction actually faulted. میں نے آپ سے کہا تھا کہ کیا یہ جو پیج فالٹ اکر ہوا ہے, یہ پیج فالٹ جو ہے, where is this? سوری بھائی, یہ یہاں پہ آپ کوڈ کی وجہ سے ہوا ہے, انسٹرکشن کی وجہ سے ہوا ہے, سورس کی وجہ سے ہوا ہے, یا ڈیسٹینیشن کی وجہ سے ہوا ہے. جہاں سے ہوا ہے صرف ہمیں وہیں پر واپس جانا ہے پریسائزلی. If the fault is as 1002, how does the operating system know that the instruction started at 1000? اگر تو یہ فالٹ جو ہے اکر ہوا ہے یہاں پر, there is no way آپریٹنگ سسٹم کو یہ نالج اپنے پاس نہیں رکھی ہوتی. نہ آپریٹنگ سسٹم کو یہ پتا ہوتا ہے کہ انسٹرکشن اسٹارٹ کہاں سے ہوئی ہے
ऑपरेटिंग सिस्टम तो प्रोग्राम काउंटर की मदद से इंस्ट्रक्शन को ये गिरा रहा होता है, और जब वो एग्जीक्यूट करता है तो उसको बाइट बाय बाइट, ये 2 बाइट्स जो भी उसका साइज है उसके हिसाब से वो उसको लोड कर देगा। अब प्रिसाइजली ऑपरेटिंग सिस्टम को ये देखना कि इंस्ट्रक्शन कहाँ से शुरू हुई थी। ये 1002 जो है ये इंस्ट्रक्शन का स्टार्ट है, ये मिडल है या उसका एंड है, यानी कि ये ऑपकोड है या फर्स्ट ऑपरेंड है या सेकंड ऑपरेंड है, ये इंफॉर्मेशन नहीं होती। इस इंफॉर्मेशन के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम को प्रिसाइजली बैकअप रखना होता है। अब ये जो बैकअप अगर आप जब तक नहीं रखेंगे तब तक आप इसको गो बैक नहीं कर सकते। इसमें कुछ और कॉम्प्लेक्सिटीज भी आ जाती हैं फिर, मसलन auto increment loads the register either before or after instruction is executed. ++I, increment before, increment the data before executing the instruction. ये आपने इंस्ट्रक्शन में एक ऐसी चीज जोड़ दी कि इस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने से पहले डेटा को इंक्रीमेंट करें। क्या कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन है तो उसको रोल बैक करना पड़ेगा। अगर रोल बैक नहीं करेंगे, दोबारा जाएंगे तो वो दोबारा इंक्रीमेंट होगा, तो वो 2 दफा इंक्रीमेंट हो जाएगी। या सिस्टम को क्या पता कि ये इंक्रीमेंट आफ्टर है, I++ है या ++I है। ++I इंक्रीमेंट बिफोर है और I++ इंक्रीमेंट आफ्टर है, तो इसका रिकॉर्ड रखना और भी कॉम्प्लिकेटेड है। सो यू हैव टू डू इट बिफोर एंड नीड टू बी अनडन। Do it afterwards and must not reverse it. पहले केस में आपको शायद उसको रिवर्स करना पड़ेगा, और दूसरे केस में अगर आपने अभी इंक्रीमेंट किया ही नहीं है तो उसको अनडन नहीं करेंगे। अगर इंक्रीमेंट आफ्टर है और आप उसको अनडन कर देते हैं तो व्हाट डज इट मीन, वो फिर रॉन्ग हो जाएगा डेटा। अगर पहले था तो फिर तो उसको अनडन करना है आपने, और अगर बाद में था तो नहीं करना, तो that requires a bit tricky. So you require hardware solution to instruction backup. Backup copy current instruction to a register just before the instruction is executed. आप जनाब एक बैकअप कॉपी बनाएं उस इंस्ट्रक्शन की, प्रोग्राम काउंटर की, उस इंस्ट्रक्शन को आप बैकअप में रखें, तब आप उसका जो है आपको पता चल सकेगा कि इंस्ट्रक्शन स्टार्ट कहां से हुई थी, इंस्ट्रक्शन करती क्या थी, what was the details involved with that instruction, so that you could precisely return to the point where the page fault occurred. Otherwise operating system is deep in trouble. ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उस इंस्ट्रक्शन को कुछ से कुछ कर देगा, और ऑपरेटिंग सिस्टम पे से यूजर का कॉन्फिडेंस होगा कि कभी तो इंस्ट्रक्शन चलती है कभी नहीं चलती। सो इसका मतलब ये होगा कि कॉन्फिडेंस ही शैटर हो जाएगा। लिहाजा ऑपरेटिंग सिस्टम को अपनी रिलायबिलिटी के लिए, और अगर ये पेज फॉल्ट की फैसिलिटी देनी है तो उसको इंस्ट्रक्शन बैकअप का कोई ना कोई फिनोमिना इम्प्लीमेंट करना जो है इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब आपको अगर ये समझ में आ गया इंस्ट्रक्शन बैकअप का, तो अब जो पिछले 2 जगह पर मैंने यूज किया था, आई होप कि आप वहां पर भी इसको रेफर बैक कर सकेंगे। लॉकिंग पेजेस इन द मेमोरी। We have talked about a concept where we said that we could have memory mapped files or we could have a memory map IO. Address space के अंदर अगर हम IO devices को मैप कर दें या फाइल मेमोरी मैप फाइल्स को एड्रेस स्पेस में मैप कर दें, that I talked about in the previous lecture, तो ऐसी सूरत में हम IO डिवाइसेस या मेमोरी को हार्ड डिस्क को रेफर कर रहे होते हैं एज इफ वी आर जस्ट रीडिंग एंड राइटिंग इनटू द मेमोरी ऑफ द कंप्यूटर, लेकिन प्रैक्टिकली इट इज डूइंग ऑब्वियसली टू दैट पर्टिकुलर डिवाइस। सो what happens, suppose if a process gets suspended while waiting new process read in and new process observes a page fault. 2-3 पॉइंट इकट्ठे लिख दिए हैं, इसको मैं ज्यादा एक्सप्लेन करता हूँ। एक प्रोसेस था वो IO कर रहा है, मेमोरी के हिसाब से ही कर रहा है, मेमोरी के अंदर पेज है और वहीं पे आपने उसको फैसिलिटेशन दी हुई है। सपोज उसने एक पेज को रीड आउट किया, इसकी मैंने शायद एक ड्राइंग भी है, मैं इस पे एक्सप्लेन करता हूं मैं आपको। सपोज ये प्रोसेस जो था ये इस पेज के ऊपर रीड राइट कर रहा था, ठीक है, और पेज फॉल्ट जो है वो अकर हो गया।
جب پیج فالٹ اکر ہو گیا، جب پیج فالٹ اکر ہوا تو کیا ہوا کہ دوسرا پروسیس آ گیا، اور سم ہاؤ یہ والا جو پیج فریم تھا، کیونکہ یہ ڈی ایم اے کے تھرو ہو رہا ہے نا، سی پی یو کے تھرو نہیں ہو رہا، لہٰذا اس کی ریفرنس بٹ ماڈیفائی نہیں ہو رہی، اور ریفرنس بٹ ماڈیفائی نہیں ہو رہی تو اس کی پرائرٹی وہ ہوتی جا رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ جب یہ پروسیس ڈی ایم اے ہو رہا ہو یا یوز ہو رہا ہو تو ڈسک پروسیس ہو گیا، ڈسک پروسیس کو کوئی اور ارجنٹ اسائنمنٹ مل گئی ہے، لہٰذا ڈسک نے بیسیکلی تو ڈسک سے پیج نے اس میں آنا تھا نا، تو یہ بیچارہ پروسیس تھوڑا سا سائلنٹ موڈ میں چلا گیا. اب جب سائلنٹ موڈ میں چلا گیا تو اس کی ریفرنس بٹ جو ہے نا وہ اپڈیٹ نہیں ہو رہی، اور آپ کے کسی بھی الگوریدم کے تحت دیر از اے پروبیبلٹی کہ یہ پیج آؤٹ ہو گیا. جب یہ پیج آؤٹ ہو گیا تو کسی اور پروسیس کا چانس ہے کہ وہ اس پیج فریم کو کلیم کروے گا. جب کوئی دوسرا پروسیس پیج کو کلیم کروے گا وہ اس کو اووررائٹ کر دے گا، وہ اس پہ اپنا پیج لوڈ کر دے گا. جب یہ پروسیس واپس آئے گا یہ زیوم کرے گا کہ میں نے آلریڈی اتنا ڈیٹا تو لوڈ کر دیا ہے اور اب میں نے یہ جو لکھنا ہے یہ والا پارٹ لکھنا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ اوور رائٹ ہو چکا ہے. لہٰذا ایسے سینیریو میں ہمیں کیا کرنا ہے، اس کے لیٹس گو بیک جو ہم یہاں پر پوائنٹ پہ تھے. گلوبل پیجنگ الگوریدم ریمووز دیٹ پیج انگیج ان ریسیونگ دا ڈیٹا تھرو ڈی ایم اے، جو میں نے بھی آپ کو ایکسپلین کیا. انکمنگ ڈیٹا رائٹس اوور by a new page، یہ بھی میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا. So what is the solution? Solution that any page if it is engaged in IO, if the page is memory mapped IO میں اگر پیج انگیج ہے then we have to lock that page into the memory، اور یہ سولوشن ہمیں امپلیمنٹ کرنا ہوگا. اور یہ سولوشن ہم یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ consider IO page that are used for copying a file from device must be logged from being selected for evicted by a page replacement algorithm. آپ کو ایک ایسا میکینزم کرنا ہے کہ اس قسم کے پیجز جو آئیو میپ ہیں یا میموری میپ ہیں، ایسے پیجز کو when they are being used you should lock that so that they may not be accidentally removed. اور یہ آپ کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا سسٹم آپ کے، تاکہ آپ فیسیلیٹیٹ کریں اس کانسیپٹ کو جو ہم نے ڈیزائن میں بھی دیکھا اور ہم نے پرفارمنس ایویلویشن میں اس کے مزے بھی دیکھے کہ اس کے کتنے ایڈوانٹیجز ہیں اوور دی پرفارمنس، کہ آپ شیئرڈ پیجز کو دھڑا دھڑ آپ یوز کر سکتے ہیں اور اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور پھر ہم نے آئیو کی بھی ڈیزائن ایشو دیکھا کہ ہم کتنی سمپلیفائڈ فارم یوزر کو دے رہے ہیں، illusion دے رہے ہیں کہ ایز اف دا یوزر از ریڈنگ رائٹنگ انٹو دا میموری، حالانکہ یوزر از ریڈنگ رائٹنگ آن ٹو دی ہارڈ ڈسک. سو آئیو میپ جو ہے اس کو ہم نے فائل کے اوپر illusion دیا اور فائل کو ہم نے میموری کے اندر illusion دیا. تو یہ ڈبل قسم کی جو فیسیلٹی دی ہم نے یوزر کو، اس کی کاسٹ ہمیں پے کرنی ہوگی بائی پٹنگ اپ سم میکینزم ان دا امپلیمنٹیشن سو دیٹ دا پیجز could be locked while they are doing the IO map or while they are using the memory map. اوکے، سو اس قسم کی سچویشن میں پیج کو لاک ہو جانا چاہیے. نیکسٹ از بیکنگ اسٹور. وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ مچ اباؤٹ دی میموری پیج فریمز، لیکن امپلیمنٹیشن میں میں نے آپ کو کہا کہ پچھلی سائڈ بھی دیکھیں بھائی، ڈسک والی سائڈ کو بھی دیکھنا ہے ابھی ہم نے، کہ ڈسک کے اوپر بھی کیسے آپ ہینڈل کرتے ہیں پرفارمنس کو. سو امپلیمنٹیشن آن دا ڈسک سائڈ از کالڈ بیکنگ اسٹور. وہی پیجز ورچوئل ایڈریس اسپیس جو ہے اب آپ نے میموری میں بھی کریٹ کی تھی پیج ٹیبل کے تھرو، اب آپ کو ڈسک پہ بھی کریٹ کرنی ہے. ویئر ٹو پٹ دا پیج آن ڈسک وین اٹ از سویپڈ آؤٹ، ویئر ٹو پٹ اے پیج ان دا میموری وین اٹ از سویپڈ ان. یہ ہم نے دیکھ لیا کہ جب پیج سویپ ان ہوتا ہے تو پیج ٹیبل ہوتا ہے، پیج فریم ہوتا ہے، وہاں تو ہم نے سارا اسٹڈی کر لیا. بٹ وین اٹ از سویپڈ آؤٹ وہ اب ہم دیکھیں گے. دیر آر ٹو اپروچز. وی کین پرووائڈ، بیسیکلی تو ہمیں اسپیس پرووائڈ کرنی ہے نا، ہم نے میموری میں اسپیس ہی پرووائڈ کی تھی ٹو ہینڈل دا ایشو. اب فرق صرف یہ ہے کہ ہم نے ڈسک میں اسپیس پرووائڈ کرنی ہے. تو یہ جو اسپیس ہے اٹ کوڈ بی ٹو اپروچز. سیپریٹ ڈسک، وہ کہتا ہے پوری کی پوری ڈسک ہی سیپریٹ کر دو. دوسری اپروچ میں کہتا ہے کہ ایک پارٹیشن سیپریٹ کر دو، ایک ڈسک کے اوپر ایک سویپر. آپ اگر لینکس کا بھی انسٹال کرنے کا موقع ملے
یا کبھی آپ لینکس کی انوائرمنٹ دیکھیں تو لینکس میں ایک سویپ پارٹیشن ہوتی ہے. تو دیٹ از دی ون آف دی امپلیمنٹیشن آف دی ورچوئل میموری. تو آپ یا تو ایک سیپریٹ ڈسک دے دیں یا ایک سویپ پارٹیشن دے دیں. سیپریٹ کیوں مانگ رہے ہیں؟ سو دیٹ کہ دیر از نو فائل سسٹم. اگر آپ فائل سسٹم کو انوالو کرویں گے تو فائل سسٹم کا ایک اپنا سٹرکچر ہے, وہ سٹرکچر کمپلیکیٹ کر دے گا. میموری کا تو کوئی سٹرکچر نہیں, میموری تو سیدھی زیرو سے لے کے اینڈ تک جاتی ہے. تو اب اگر آپ ڈسک کو بھی میموری کے طور پہ یوز کرنا ہے تو ڈسک میں سے فائل سسٹم کو نکالیں, ٹھیک ہے نا. فائل سسٹم جو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ جب فائل مینجمنٹ میں. ابھی صرف آپ یہ ایزیوم کریں کہ فائل سسٹم کا ایک سٹرکچر ہوتا ہے, اگر اس سٹرکچر کو بھی بیچ میں لے آئیں گے تو اس کی بھی ٹرانسلیشنز کرنی پڑے گی. تو آسان کام یہ ہے کہ آپ ایک سیپریٹ ڈسک بنائیں جس پہ کوئی فائل سسٹم نہ ہو, اس کا سمپل ایک پارٹیشن کنٹیگیوس ایڈریس اسپیس یا سویپ بنا دیں ایریا, اور اس سویپ ایریا کے اندر اسپیس ایلوکیٹ کر دیں. سو which has no file system on it, which eliminates all the overhead of converting offsets in files to block address. اب ہم ڈسک کو بھی بلاک بائی بلاک یوز کریں گے جیسے میموری کو بلاک بائی بلاک یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہوگی بات؟ اب کیسے؟ اسٹیٹک پارٹیشن کی بات کریں گے اور پھر ہم بات کریں گے اسٹیٹک ایلوکیشن, اور دوسرا بات کریں گے ڈائنامک ایلوکیشن. ایلوکیٹ فکس پارٹیشن ٹو اے پروسیس وین اٹ اسٹارٹس اپ. ایک طریقہ یہ ہے کہ فکس اتنی اسپیس دے دیں جتنی ایڈریس اسپیس ہے, اور سارے کے سارے پیجز کا ڈسک کے اوپر جگہ دے دیں. جس اسپیس کو لے کے جانا ہے وہاں لے جائیں, وہاں سے ادھر جانا ہے, کیونکہ ایک ہی جیسی ایڈریس اسپیس ہے, میپ کرنا آسان ہو جائے گا. میں نے سارے ایکسپلین کر دیا آپ کو. اب دیکھتے ہیں کہ اس پیج میں ہم نے کیا, یہی بات اب سسٹمیٹک طریقے سے کرتے ہیں. مینیج اے لسٹ آف فری چنک, assign big enough chunk to hold a process. اتنا بڑا ڈسک کا چنک آپ نے دینا ہے کہ پورے کا پورا پروسیس آ جائے, اس پروسیس کی پوری ایڈریس اسپیس آ جائے. اگر 20 GB کا یا 20 میگا بائٹ کا اگر پروسیس ہے تو ڈسک پہ تو 20 میگا بائٹ از ناٹ اے بگ ڈیل. آپ ڈسک پہ پورے کے پورے 20 میگا بائٹس دے دیں تاکہ پوری کی پوری ایڈریس اسپیس کو ریپلیکا کر سکیں آپ ڈسک کے اوپر. اسٹارٹنگ ایڈریس آف دا پارٹیشن kept in process table. لاسٹ ٹائم میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ اب ڈسک پہ جانے کے لیے پروسیس ٹیبل میں کوئی آپ ایک ریفرنس رکھیں اس کا, تاکہ اس کی مدد سے آپ ادھر آ سکیں. ٹھیک ہوگی بات؟ پیج آف سیٹ ان ورچوئل ایڈریس اسپیس کورسپونڈس ٹو دی ایڈریس اسپیس آن ڈسک. میں نے کہا وہی میپنگ کا فارمولا یوز کریں جو آپ ادھر جانے کے لیے یوز کر رہے تھے پیج ٹیبل میں, اسی کو یوز کریں آپ ڈسک کے اوپر جانے میں. کین اسائن ڈفرنٹ ایریاز آف ڈیٹا ٹیکسٹ اسٹیک ایز ڈیٹا اینڈ اسٹیک کین گرو. وہاں پہ ہم نے جو پروویژن رکھی تھی ڈسک پہ بھی ہم کہتے ہیں کہ آئی اسپیس زیادہ کر دیں, ڈی اسپیس زیادہ کر دیں, اسٹیک اسپیس زیادہ کر دیں, تاکہ اس کی تینوں ایڈریس اسپیسز کو ہینڈل کرنا آسان ہو جائے آپ کے لیے. اور اگر آپ نے وہاں پر امپلیمنٹ کیا ہے تو آپ کو یہاں پہ بھی امپلیمنٹ کرنا ہوگا. سیکنڈ اپروچ از کالڈ اے ڈائنامک اپروچ. ہم ادھر بھی میموری ویسٹ نہیں کرنا چاہتے, ہم یہاں پہ صرف اتنے پیجز رکھیں گے جتنے ڈائنامکلی ریکوائرڈ ہیں. یعنی کہ ایک پیج یا تو ڈسک پہ ہوگا یا میموری پہ ہوگا, ڈپلیکیٹ رکھنے کی ضرورت ہی نہیں, ماں سوائے اس پیج کے جس پیج کو آپ ماڈیفائی کرتے ہیں اس کو آپ جا کر واپس رکھیں یہاں پر. تو آپ کو بیسیکلی آپ دیکھ رہے ہیں ایک کاپی تو آپ کے پاس موجود ہے ہی ہے ڈسک کے اوپر اس پروگرام کی. یہ وہ ایریا ہے جو ڈسک پہ سویپ ایریا ہے جو کہ ایگزیکیوشن ٹائم پہ ایلوکیٹ کر رہے ہیں. لہٰذا یہ وہ پرماننٹ سٹوریج نہیں ہے ڈسک والی جو کہ فائل سسٹم میں موجود ہے, یہ سویپ ایریا کی ہم بات کر رہے ہیں. سو سویپ ایریا میں کہتے ہیں کہ اگر پیج یا تو میموری میں رکھو یا ڈسک میں رکھو تاکہ ڈسک کی اسپیس کو بھی آپٹیمائز کر سکیں. دس از کالڈ اے ڈائنامک اپروچ. Swap pages in and out as needed using disk map to be maintained in the memory. ٹھیک ہو گیا, تاکہ وہ ڈسک میپ سے اس کو کنٹرول کریں جو کہ میموری میں ہے. اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس کا اسٹارٹنگ ایڈریس رکھیں, اور اگر یہ آپ کا ڈائنامک ہے تو پھر آپ کو کچھ زیادہ انفارمیشن رکھنی پڑے گی. اس چیز کو ہم ایکسپلین کرتے ہیں ڈرائنگ کی مدد سے. اے میں جو ڈرائنگ ہے یہ ہے اسٹیٹک ایلوکیشن. ٹھیک ہے, سویپ ایریا میں جتنا آپ کا پروسیس کا سائز تھا 0 سے لے کے یہ آپ کے جتنے پیجز تھے
all those pages you provide the area into the swap area. Similarly, this B part is called the dynamic part. In the dynamic part, what you can do, you can just keep, अब इसमें अगर देखें पेज नंबर 0346 जो है वो they are, कहाँ गया कर्सर, ये this is here 0346, these pages are in the memory. 0346, these pages are in the memory. तो बाकी के पेजेस कहाँ गए, पेज नंबर 1257 they are onto the disk. इसमें क्या है, सारे पेजेस जो है पेज टेबल, ये पेजेस इधर और सारे के सारे पेजेस इधर. डिफरेंस समझ में आया कि यहां आपने पूरे ही एड्रेस स्पेस जो है ना डिस्क के ऊपर प्रोविजन रखी हुई है. इसमें से आपका पेज 0 जो है, ये वाला पेज इधर है, जगह उसकी है यहां पे वापस आने के लिए. पेज नंबर 3 इधर है, जगह उसकी है. पेज 4 स्पेस है वापस आने के लिए. पेज 6 स्पेस है वापस आने के लिए. यहां पर इन पेजेस की 0 की यहां पे स्पेस नहीं है. जब ये आएगा तब जगह देंगे इसको डिस्क पे. सो दिस इज द डिफरेंस. ओके, आई होप समझ में आ गया. और अगर नहीं आया तो फिर क्विक भी 2 मैंने स्लाइड्स आपके लिए बनाई है इसी एग्जाम्पल में. अब आप जरा इसको देख लें आराम से. अब पेज टेबल विद 8 पेजेस 0, 3, 4 एंड 6 आर इन मेन मेमोरी. ठीक होगी बात जो मैंने भी एक्सप्लेन की. पेज 1, 2, 5, 7 आर ऑन डिस्क और जनाब आपके पास स्पेस अवेलेबल है दोनों जगह पर. तो ये मैंने स्पेशल स्लाइड जो है सिर्फ इसलिए बनाई कि आप इसको बाद में स्टडी कर लीजिएगा, इसको देख लीजिएगा, होपफुली आपकी समझ में आ जाएगी क्योंकि मैंने इसको एक्सप्लेन कर दिया. सिमिलरली ये डायनेमिक वाली एग्जाम्पल है. इसमें अगर आप देखें वो जो चीज़ मैंने एक्सप्लेन की थी कि इन पेजेस की यहाँ पे जगह नहीं है और ये डिस्क्रिप्शन इस स्लाइड में दी है जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है. Okay. Separation of policy and mechanism. I think this is the last topic we will discuss today. So please let us spend 2-3 minutes on that. A simple example of how policy and mechanism can be separated in a figure. हम अभी इसको शो करके बताते हैं. Memory management system is divided into 3 parts. ये 3 parts का पहले जिक्र करते हैं, फिर मैं आपको एक ड्राइंग दिखाऊंगा, फिर से कंक्लूड कर लेंगे. A low-level memory management handler, machine dependent. ठीक है, क्योंकि वो हार्डवेयर है और वो मशीन डिपेंडेंट है. बात समझ में आ गई. हार्डवेयर है ना तो मशीन डिपेंडेंट है. अब पेज फॉल्ट हैंडलर डेट इज ए पार्ट ऑफ द कर्नल, मशीन इंडिपेंडेंट है. सोर्स कोड है वो जो आपने ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर उसको किया हुआ है, लिहाजा वो मशीन इंडिपेंडेंट है. डेट आस्क द मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट टू असाइन ए स्पेस फॉर इनकमिंग पेजेस इन द प्रोसेस. अब एक इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर है जो मशीन से रिक्वेस्ट कर रहा है कि मुझे ये फैसिलिटी टू हैंडल द पेज फॉल्ट इज रिक्वायर्ड. एन एक्सटर्नल पेजर running in the user's page which contains the policy for page replacement and asks receiving pages from disk. तीसरी बात, अब जो पेज रिप्लेसमेंट है वो यूजर बता रहा है. अब ये यूजर कौन सा है, एंड यूजर नहीं, ये आपके वो ऑपरेटिंग सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर कह सकते हैं, या आपके सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर, आपका वो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर नहीं जो आपके ज़हन में, ये वो लोग जो कि आपकी कंप्यूटर की एनवायरनमेंट को रन कर रहे हैं, जो कन्फिगर करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम को. पहली बात, हार्डवेयर बनाया किसी और ने, ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया किसी और ने. जिसने ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया उसने कहा कि मशीन पे मुझे ये फैसिलिटी चाहिए. ऑपरेटिंग सिस्टम बन गया, ऑपरेटिंग सिस्टम को कॉन्फ़िगर और इंस्टॉल तीसरी पार्टी कर रही है. 3 पार्टियां इन्वॉल्व हो गई, एक मशीन बनाने वाली, एक ऑपरेटिंग सिस्टम और एक एंड यूजर ऑन बिहाफ ऑफ आपके, जो आपके सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर कॉन्फ़िगर करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को. तो अब आप ये कर रहे हैं, पॉलिसी और मैकेनिज्म को ज्यादा करना चाहते हैं. और उसके भी अगर आप ये देखें, यूजर एड्रेस स्पेस है जो कि पॉलिसी को हैंडल करेगा, कर्नल एड्रेस स्पेस जो है वो उसके मैकेनिज्म को इंप्लीमेंट करेगा. अब अगर हम देखें कि यूजर प्रोसेस जो है वो पेज फॉल्ट अगर करता है तो कर्नल को सर्विस देनी होती है. जब फॉल्ट हैंडलर जो है वो बताता है कौन सा पेज चाहिए, ये वाली बात कौन बताता है, ये आपका यूजर बताता है कि भाई ये पॉलिसी है,
اس پالیسی کے تحت اس پیج ریپلیسمنٹ الگوریدم کے تحت آپ نے فیسیلٹی پرووائڈ کرنی ہے، کیونکہ آپریٹنگ سسٹم کے پاس آپشن ہوتی ہے. آپریٹنگ سسٹم کوئی سی بھی فرمائش پوری کر سکتا ہے کہ آپ فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ پالیسی پک کرنی ہے، ورکنگ سیٹ کلاک ورکنگ سیٹ کرنی ہے، تو یہ فرمائشی پروگرام آئے گا، پالیسی آئے گی یوزر کی طرف سے. سملر بھی یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ ایکسٹرنل پیجر، اب اگر آپ کو جناب پیج فالٹ کے بعد یہ آپ کا جو ایکسٹرنل پیجر ہے یہ اب آپ کو کرنل نے بتانا ہے، ٹھیک ہے نا. اور اس کے بعد آپ یہ بھی یوزر بتا سکتا ہے کہ آپ ڈسک کے اوپر جو وہ پارٹیشن کریٹ کرے گا، سویپ پارٹیشن کریٹ کرے گا، تو وہ بھی آپ کا سسٹم ایڈمنسٹریٹر کہتا ہے کہ پارٹیشن کا سائز کیا ہونا چاہیے اور کیسے ہونا چاہیے. therefore request of pages جو ہے that can be provided by the users. ٹھیک ہو گیا. اور جناب اس کا MMU handler is handled by the kernel. So all mechanism related activities are handled in the kernel and policy mechanism can be given to the user. یہ وہ یوزر میں ایک دفعہ پھر بتاؤں وہ نہیں ہے جو میں اور آپ ہیں جو سمپل یوزر ہیں. یوزر سے مراد وہ لوگ ہیں جو آپ کے آپریٹنگ سسٹم کو کنفیگر کرتے ہیں، وہ پالیسیز جو ہیں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں کنفیگر کر کے آپریٹنگ سسٹم میں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پارٹ جو ہے could be covered up by the user policy، کنفیگریبل ہے، اور یہ آپ کے ہارڈ ویئر میں ڈائریکٹ آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ مشین سے ریکویسٹ کرے گا اپنی ساری فرمائشز جتنی بھی اس نے کرنی ہے. اوکے، سو ٹو امپلیمنٹ دس از سم تھنگ گڈ، ماڈولر کوڈ، گریٹر فلیکسیبلٹی. اگر ہم یہ دیکھیں تو یہ بڑا ماڈولر ہے، اس میں فلیکسیبلٹی بہت زیادہ ہے، اپنی مرضی سے آپ پالیسیز کو کوڈ کر سکتے ہیں، کنفیگر کر سکتے ہیں آپریٹنگ سسٹم کو. ایک آپ کو فیسیلٹی پرووائڈ کر رہا ہے، اور جناب ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ایک اچھی اپروچ ہے. اٹ کوڈ بی کنسیڈرڈ ایز بیڈ. بیڈ کیوں ہے؟ کراس دا یوزر کرنل انٹرفیس سیورل ٹائمز ان دا کورس آف پیج فالٹ. پرابلم یہ ہے یہ جو ایروز آ رہے ہیں یوزر سپیس سے کرنل سپیس میں، کرنل سپیس سے یوزر سپیس میں، یوزر سپیس سے کرنل سپیس میں 1 2 3 ٹائمز. یوزر کرنل، کرنل سے یوزر، یوزر سے کرنل 3 دفعہ جو ہمارے ہیں، یہ جو ہے پرفارمنس پہ ایڈورس افیکٹ آتا ہے. اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ بیڈ ہے. اور ایڈوانٹیج کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، فلیکسیبلٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، ماڈولیرٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو یہ ایک ایڈوانٹیج ہے. اوکے اسٹوڈینٹس، let's stop here. We have almost completed our lesson. انشاءاللہ اب ایک ٹاپک رہ گیا کہ لیسن میں اس کو کمپلیٹ کریں گے تو ہمارا چیپٹر ختم ہو جائے گا. اوکے، آج ہم نے بہت زیادہ ٹیکنیکل چیزوں کو ڈسکس کیا ہے. پلیز گو تھرو اٹ اگین اینڈ اگین اینڈ ریڈ آؤٹ یور ٹیکسٹ بک ایز ویل. آئی ایم شیور یو ول بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ آل دیز ٹرکی بٹ ویری ویری انٹرسٹنگ کانسیپٹس وچ آر انٹرلنکڈ ود ایچ ادر. انشاءاللہ آگے لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی. ٹل دین خدا حافظ، اللہ نگہبان.